अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3 स्टार न्यूज़ के साथ मैं हूं नूर खोखर। नजर डालते हैं आज की अहम खबर पर। जी नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ पाकिस्तान लेबर विंग के मरकज़ी ऑफिस में। आज हमारे साथ बैठे जनाब इखलाक हाशमी साहब, जो कि लेबर विंग कराची डिवीज़न के प्रेसिडेंट हैं। और आज जो गुज़श्ता दिनों में मीटिंग हुई है और काफ़ी सरगर्मी चल रही है, एक्टिविटी भी हो रही है। जनाब इखलाक हाशमी साहब का बहुत बड़ा किरदार है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को रीढ़ की हड्डी हैं ये, और आज इनसे खसूसी इंटरव्यू लेकर आपकी खिदमत में पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्योंकि मैं इस्लामाबाद में था, मसरूफियात थी मेरी, इस बुनियाद पर मैंने अपने जो हमारा सीनियर नायब सदर है ज़ुबैर भट्ट, उसे ये जिम्मेदारी दी कि वो शाह लतीफ़ टाउन में जो ना अपने उसको उनका जो अपना एक कारोबारी दफ्तर है, वहाँ जो ना प्रोग्राम अरेंज करें। तो वहाँ पे प्रोग्राम हुआ। आप लोगों ने देखा कि बशीर मेमन साहब भी है, अली अकबर गुज्जर साहब भी है, नाज़िर महमूद साहब भी थे, और मुज़फ़्फ़र शिजरा साहब भी मौजूद थे। क्योंकि जनरल सेक्रेटरी साहब हमारे बीमार थे, इस वजह से नहीं आ सके। तो हमारी अपना जो सीनियर नायब सदर शेख अब्दुल बारी जो लेबर विंग सिंध के हैं, वो भी मौजूद थे। तो बड़ा अच्छा प्रोग्राम हुआ वहाँ पे, और 14 अगस्त बड़े अच्छे तरीके से लेबर विंग में मनाया वहाँ पे। चंद दिन पहले मरीम नवाज साहबा से मुलाकात करके आया हूँ मैं। उसमें जो ना हम लोग अभी अपनी तंजीम साजी पर तवज्जो दे रहे हैं, ख़ास तौर पर लेबर विंग की। और क्योंकि सदर हमारे सिंध के जो रहीम अवान साहब गए हैं लंदन, उनकी वापसी पे हम दोबारा से ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं कराची डिवीज़न को। और उसमें हम कोशिश कर रहे हैं कि फैक्ट्री एरियाज़ या यूनियंस है हमारी, जो उन्हें हम सही तरीके से जो ना तंजीम साजी हम कर सकें। और दूसरे नंबर पे क्योंकि ये सिंध और कराची डिवीज़न की भी दोबारा से सुनने में जो आया, जो हमें पैगाम दिया गया है कि हर अपना यूसी लेवल से लेके और ऊपर तक तंजीम दोबारा बनाई जाएगी। तो कल से हमने एक प्रोग्राम शुरू किया है। और कल जैसे कि हम लोग अपना यकूब कालरो साहब है, हमारे यूसी चेयरमैन हैं, उनसे कल हमने मुलाकात कर रखा है टाइम। उसके बाद हाजी इकबाल साहब से हमने टाइम रखा है। इन्हीं के जो हमारे पुराने जो असासा हैं हमारी पार्टी के, और जो जिनके साथ अवाम है, अब हमने ये प्रोग्राम एक रखा। क्योंकि देखें, लेबर विंग से हट के मेरा जो ताल्लुक़ है, या महबूब लाई साहब हैं, या ज़मूर चौहान साहब हैं, या अजमल साहब हैं, दूसरे जो लोग हैं, हमारा एक हट के हमारा पहले मुस्लिम लीग से ताल्लुक़ है, उसके बाद लेबर विंग के अंदर हम लोग आते हैं जो ना। तो हमारा ये क्योंकि हमें ये क़यादत ने कहा है कि कराची के अंदर यूसी लेवल तक पुराने जो हमारे जो लोग घरों में जाकर बैठ गए हैं, जो मौजूदा लोगों से उनकी नासमझी की वजह से, उनकी जो ना ग्रुप बंदी की वजह से जो लोग घरों में बैठे हुए हैं, हमने उन्हें अपने मनाना है जाके, और उन्हें हमने लेकर आना है साथ। और उसके बाद फिर बशीर मेमन साहब से हम उनकी मुलाकात कराएंगे, ताकि बशीर मेमन साहब, क्योंकि अभी तक सही तरह से सिंध की तंजीम को नहीं समझ सके, अभी उन्हें नहीं पता कि कौन पुराना आदमी है, कौन नया आदमी है। तो हमारी कोशिश होगी कि बशीर मेमन साहब को हम वो हीरे ला के दे सके, जो मुस्लिम लीग नून के बुनियादी लोग हैं, जो बुनियादी काम करने वाले लोग हैं, जो लालची नहीं हैं। आज मुस्लिम लीग की जो बर्बादी का जो आज हमने दिन देखा है, या इलेक्शंस के अंदर जो कुछ हमने देखा है, वो ऐसे लोगों ने मुस्लिम लीग को घेरा हुआ था कि जिन्होंने मुस्लिम लीग को बर्बाद किया। एक मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ कि अब हमारे जो पुराने जो लोग थे, हमारे पुराने जो लीडरान थे या हमारे वर्कर्स थे, जो अरसा दराज से कोई कुरंगी से इलेक्शन लड़ रहा था, कोई कहीं से इलेक्शन लड़ रहा था, उन्होंने अपना एक नाम बनाया वहाँ पे। और हाजी इकबाल साहब की मिसाल दूंगा कि वो PTI के MPA से चंद वोटों से जो आ रहे हैं, लेकिन हुआ क्या कि टिकटों की गलत तकसीम की गई, और जो है ना उसकी वजह से वहाँ पर एक दूसरे शख्स ने जाके इलेक्शन लड़ा, और हाजी इकबाल हमारी जीती हुई सिटी जो ना हमें हारनी पड़ी। इसी तरह पूरे कराची में सारा कुछ हुआ। और अगर ये क़यादत सही तरह से टिकटों की तकसीम करती और सही तरह से इलेक्शंस को
لڑا جاتا تو یقین کریں کراچی سے آدھی سٹی ہم جیت سکتے تھے. یہی ہمارا پرابلم رہا ہے. اس پرابلم کو ہم حل کرنے میں، کیونکہ اب ہمیں قیادت نے یہ کہا ہے کہ آپ پرانے لوگ ہیں، آپ مسلم لیگ کی ہیں، کیونکہ ہمارے باپ پردادا سارے مسلم لیگ میں رہے ہیں، تو آپ نے وہاں تنظیم سازی کرنی ہے، اپنا نئے لوگوں کو نکالنا ہے اور اس کے بعد ہمیں بتانا ہے اور مسلم لیگ کے لیے کام کرنا ہے. اور انشاءاللہ بھی ہم مسلم لیگ کو آباد بھی کریں گے اور مسلم لیگ ہاؤس کو بھی آباد کریں گے. اور ہم بالکل بشیر میمن کے ہاتھ مضبوط کریں گے. اگر ان کے ہاتھ مضبوط ہوں گے تو وہ تنظیم سازی اچھی طریقے سے کر سکیں گے. اگر ان کے ہاتھ اگر وہ خود کمزور ہوں گے تو وہ تنظیم سازی کو صحیح طرح سے نہیں کر سکیں گے. بہت شکریہ جناب. یہ تھے جناب اخلاق ہاشمی صاحب، کراچی ڈویژن کے صدر، اور بڑی اچھی انہوں نے بات کی ہے کہ جتنے ناراض ہیں ہمارے جو مسلم لیگ کے پروانے ہیں ان کو ہم راضی کر رہے ہیں. اور اخلاق صاحب نے ان کا اخلاق بھی ماشاءاللہ اچھا نام بھی ہے اخلاق ہے. اور جتنے بھی یہ سینئر ہیں، اور سر آپ تو ماشاءاللہ کافی سینئر ہیں، تو اگر آپ ایک لسٹ بنا کر جو کہ مخلص ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے، وہ لسٹ آپ نے تیار کی ہے؟ ہمیں تو بالکل انگلیوں پہ پتہ ہے کہ کون یہاں سینئر ہے کون جونیئر ہے. کیونکہ میں 86 میں جب میاں نواز شریف صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو اس زمانے میں مجھے ینگ لیگر کا چیئرمین بنایا تھا، کیونکہ میاں صاحب مسلم لیگ کے پاکستان کے صدر نہیں تھے. تو ہم نے تو اس زمانے سے میاں اور ہم نے جو استقبال کیا میاں نواز شریف کا، وہ ایک ریکارڈ استقبال تھا. دھڑے کیوں ہو رہے ہیں مسلم لیگ میں؟ ایسا کیا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سب سے بڑا یہ کوئی کمزوری نہیں، سب سے بڑا پرابلم تو یہ ہے کہ جو میں اپنے دوستوں سے کہوں گا کہ وہ ایک کاغذ لے کر اس کے اوپر ایک پوری ڈیٹیل لکھ کر مریم صاحبہ کو بھیجیں گے تو وہ وہاں تک پہنچتی ہے. اب ہم جب ماڈل ٹاؤن میں جاتے ہیں، جب بات ہم وہاں کرتے ہیں تو انہیں تو کسی بات کا پتہ ہی نہیں ہے. اور آپ مجھے بتائیں کہ آج اگر ہم تمام کارکن اپنا یہ فریضہ سمجھ لیں کہ ہم نے کراچی کے بارے میں، سندھ کے بارے میں ہم نے تمام لکھ کے رپورٹس جو ہے نا میاں مریم صاحبہ کو بھیجنی ہے، تو یقین کریں کہ وہ اس میں اب انہیں تو نہیں پتہ. دیکھیں میاں نواز شریف صاحب نے آپ کو ایک گورنر دیا، آپ کو ایک صدر دیا، آپ کو 3 جو ہے نا سینیٹر دیے. اگر ان 3 سینیٹر نے اور گورنر نے 27 ارب اپنے لے کے نہیں 27 ارب جو ہے نا وہ لے کے اپنے وہ انڈے وہ بیٹھا رہا انڈوں کے اوپر جو ہے نا، اور اس سے بچے بھی نہیں نکلے اور کچھ بھی نہیں ہوا. وہ پیسہ سارا کس نے استعمال کیا؟ تحریک انصاف نے. تو اس میں نواز شریف صاحب کا کیا قصور ہے مجھے بتائیں. ہمارے قائد نے تو سب کچھ کر کے دیا اور سب سے زیادہ حصہ سندھ کو دیا. آج مجھے بتائیں کہ میری ٹائم کا جو منسٹر ہے وہ کیسر شیخ صاحب ہیں، لیکن ابھی بھی ہم جو نا اب ہمارے کچھ مخالفین ہیں یا جو بھی کہہ لیں انہیں عادت ہے، ان کی عادت بن چکی ہے، مخالفین تو نہیں میں کہوں گا، ان کی عادت بن چکی ہے کہ جہاں پر بھی جو تھوڑا بہت کام شروع ہو جاتا ہے نا، جیسے ہماری ورکر لیگ ہے جس کا میں چیئرمین ہوں. کیا یہ ورکرز یونین جیت جائے گی؟ دیکھیں ورکر لیگ کی جب بنیاد ہم نے رکھی تو اس ٹائم ٹوٹل ہمارے پاس 6 لوگ تھے. آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہمارے پاس کافی لوگ ہیں، لیکن کیونکہ ہم نے انتظامیہ کے خلاف کرپشن کا ایک بیڑا اٹھایا ہے. ایک شخص جو ہے جو میں نے آپ کو کہا کہ نہیں سن، ایک شخص جو ہے آج 2 سال سے سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ یہ جعلی ڈگری کے اوپر ہے، جعلی اس کے ڈاکومنٹس ہیں، اسے ہٹایا جائے، لیکن وہ پھر بھی 2 سال سے بندے بھرتی کر رہا ہے. اس نے یہاں تک ظلم کیا ہے کہ پنجاب کے جو 50% کوٹا ہمارا ہوتا ہے، اس پنجاب کے 50% کوٹے کو جعلی ڈومیسائل بنا کے پنجاب کے بندوں کو بھرتی کیا ہے. آج بھی ہماری تقریباً کو 200 سے 300 لوگ جو ہے نا ویکنسیز ہیں ہمارے پاس. لیکن کیسر شیخ صاحب کو ہم نے بتایا کہ جناب مہربانی کریں، آپ وزیر ہیں مسلم لیگ نون کے، بے شک آپ چنوٹ سے کامیاب ہوئے، لیکن کے بعد مسلم لیگ نون کو موقع ملا کہ اس کے اوپر ہمیں افسوس ہے. ہم نے جو بڑے بیڑا اٹھایا تھا کرپشن کا وہ ہم نے اٹھایا ہے. میں نے سیکرٹری صاحب سے ملاقات کی وہاں پہ، ظفر شاہ صاحب سے، اور انشاءاللہ ہم ان کی کیفی کردار تک پہنچائیں گے، کیونکہ اربوں روپے کھا گئے ہیں. ان کی جائیدادیں امریکہ کے اندر ہیں، اس کے اسی شخص کے 2 بھائی بھی اہم پوسٹوں پہ ہیں. میں نے سیکرٹری صاحب کو صرف یہ کہا کہ سر یہ بتا دیں کہ اور کیا شخص موجود نہیں ہے وہاں پر، کہ یہی 3 بھائی ہیں صرف جو قاسم پورٹ کو چلا رہے ہیں. اچھا قاسم پورٹ کو آپ مجھے بتائیں کہ جب نواز شریف صاحب آئے تھے 25 ارب کا اثاثے تھے. نواز شریف صاحب جب وزیر اعظم بنے اس کے بعد کتنے اثاثے ہوئے؟ 2800 ارب. اور آج اس پیسے کا جو ہے نا اس کے بعد کوئی جو ٹرمینل نہیں لگ سکا یہاں پہ، کوئی کاروبار، بلکہ اس پیسے کو اجاڑا جا رہا ہے، ان ڈائریکٹرز کے کمروں کی آرائش پہ لگایا جا رہا ہے. 5000 کنٹینر پڑا ہوا ہے. میں کہہ رہا ہوں نا کہ اب وہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جب بات کرتے ہیں محکمے کی کرپشن کی بات کرتے ہیں لوگ ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں. یہ صرف وجہ ہے. کیا سر یہ انویسٹیگیشن کروائیں گے آپ؟ نہیں کروا چکے ہیں ہم کروا چکے ہیں. پی ایم صاحب کے دفتر سے لے کے
सेक्रेटरी के साथ मीटिंग कर चुके हैं, चेयरमैन को उन्होंने 10 दिन का टाइम दिया था और अभी चेयरमैन लाहौर इस्लामाबाद बुलाया हुआ है चेयरमैन को। और एक और मैं बता दूं कि एक और जो एक अपना ये जुल्म होने जा रहा है, और मैं ये भी कहूँगा अपने कायद को नवाज शरीफ साहब को कि जनाब मेहरबानी करें, आज भी रिटायर लोगों को कासम बोर्ड में रखा जा रहा है। हमारे यहाँ क्या पढ़े लिखे नौजवान नहीं है क्या? उधर से वो 50% तनख्वाह लेते हैं, इधर आके 100% तनख्वाह लेते हैं और तमाम आसाइश ले रहे हैं। उसके बाद एक और आज मुझे पता चला है, वो लेटर भी मुझे मिल चुका है, एक कमेटी बनाई गई है कि अब इस एक कासम बोर्ड को और KPT यानी इन इदारों को डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर में दिया जा रहा है। ये भी एक बहुत बड़ा जुल्म होगा जो ना, ये भी आपको नई खबर मैं दे रहा हूँ जो ना ये। और मेरे पास वो लेटर भी मौजूद है, अगर आप दिखाना चाहें तो लेटर आपको दिख रहा है। तो ये सारी वो मालूमात है, मिडिल क्लास के लोग खा जाएंगे। मैं कह रहा हूँ कि अगर देखें जी, बात ये कि एक आदमी फौज में या नेवी में या एयर फोर्स में अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करके रिटायर होता है, उनकी तो पेंशन और भी लाखों की पेंशन होती है, और वो फिर दोबारा उन्हें आप अपॉइंटमेंट कर देते हैं कासम बोर्ड में। क्या हमारे यहाँ हमारे यहाँ के नौजवान मौजूद नहीं है कि पढ़े लिखे नौजवान नहीं है? तो अगर यही वतीरा चलता रहा तो पाकिस्तान की अवाम इस टाइम आपको पता है कहाँ पे खड़ी है। एक बहुत बड़ा जो ना तूफ़ान का जो ना पेश कायम है कि जो एक तूफ़ान के ऊपर लोग खड़े हैं। इसी तरह PIA को, जिस PIA के बारे में मेरा जनरल सेक्रेटरी बताएगा कि PIA में क्या कुछ हो रहा है। तो मसला ये है कि ये चीज़ें सारी हमारे कायद को देखनी चाहिए, उन लोगों को बुलाना चाहिए और देखें पार्टी के अंदर रहकर अगर हमें कोई कुर्बानी भी देनी पड़ती है तो हमें कुर्बानी देनी चाहिए। एक सवाल आवाम का भी है और मुझे वो याद आ गया, ये बताइएगा कि ये जो गैर कानूनी भर्तियाँ की गई हैं गुज़श्ता, छांटी होगी? नहीं, हमने कहा है सेक्रेटरी को, मैंने कहा है, क्योंकि चेयरमैन साहब तो बात सुनते नहीं हैं। हमने सेक्रेटरी को ये कहा है, हमने चेयरमैन को वो लेटर भेजे हैं सारे, मेरे पास मौजूद है सारा कुछ, लिस्ट भेजी। एक देखिए शॉन कंपनी है, उससे 70 करोड़ जो है ना रिश्वत ली गई है, जिनके प्लाट थे वहाँ पे 70 करोड़ का वो हमारे पास मवाद मौजूद है यहाँ पे ना। अब मसला ये है कि हमने तो कहा है कि जी जाली डोमिसाइलों के ऊपर जो भर्ती हुए हैं, बार बार कुछ लोगों के नाम आ रहे हैं जो करोड़पति अरबपति बन चुके हैं, जिनके दुबई में होटल हैं। तो यार आप जो है ना उन मुलाजमीन की जो ना इंक्वायरी करें कि वो जो मुलाजम था उसका एहसास क्या था, अभी उनके एहसास क्या है, सीधी सी बात है उसमें, तो दूसरी राय नहीं है। वो पैसा पाकिस्तानी अवाम को तकसीम करें, उनके ऊपर लगाएं, जो अरबों रुपए के हिसाब से इन्होंने रिश्वत और ये करप्शन की है जो नहीं है। और मियाँ नवाज शरीफ ने कासम बोर्ड को खड़ा किया है। आज अगर कोई ये कहता है नून लीग के बारे में, मुझे बताया नून लीग ने इदारे बनाए हैं। आप मुझे बताएं स्टील मिल को किसने बर्बाद किया है? PIA में जाली भर्तियाँ किसने की हैं? सुई गैस में बेड़ा गर्क सुई गैस का किसने किया है? हमने इदारे को पता है ना, आप बताएं। नहीं ये बिजली नहीं बिजली घर का नहीं बिजली घर का एग्रीमेंट किसने किया था? नवाज शरीफ ने किया था एग्रीमेंट। आज अगर हमारे जिम्मे ये थोपते हैं तो ऐसा मसला नहीं है भाई, हमने इदारे बनाए हैं, हमने तो कुर्बानियाँ दी हैं। नहीं बात सुने, हमने तो कुर्बानियाँ दी हैं कि अगर जिस इदारे को 10 लोगों की जरूरत है, हमने 11वां आदमी भर्ती नहीं किया वहाँ पे। इदारे खोखले कर दिए गए। पाकिस्तान स्टील मिल, सर पाकिस्तान स्टील मिल जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने बुनियाद रखी थी, आज उसका हाल देखें। नहीं, आज मेरे खिलाफ लोग अगर कोई बात करेंगे मुझे बताएं कि हम ये चाहते हैं, मैं लेबर विंग के हवाले से मैं चाहता हूँ कि देखें हम पहले पाकिस्तानी हैं। स्टील मिल को सालाना जो है ना, आपको पता कितना पैसा देना पड़ रहा है? PIA कहाँ खड़ा है हमारा? हम ये कहते हैं PIA को ख़त्म ना करें, आप PIA को निष्कारी में ना दें, अच्छे लोग लेकर आएँ, अच्छी इंतजामिया लेकर आएँ, वो यही महकमा आपका खड़ा हो सकता है आपका, और स्टील मिल भी इसी तरह खड़ी हो सकती है जो ना ये। लेकिन यहाँ पर जो लोग बैठे हुए गलत यानी कि जो ना वो तरीके से गलत जब लोगों को आप लेकर आएंगे तो वो महकमे तबाह होंगे जो ना। बहुत अच्छी बात की है जनाब इखलाक हाशमी साहब ने। सच्चाई छुप नहीं सकती, बनावट के असूलों से खुशबू आ नहीं सकती कागज़ के फूलों से। जनाब इखलाक हाशमी साहब हमेशा सच्चाई की तरफ जाते हैं और सच बोलते हैं। इखलाक साहब ये बताइएगा कि पंजाब में मरीम नवाज साहबा ने 14 रुपये आवाम को रिलीफ दिलवाया है, तो इस पर ज़रा रोशनी डालिएगा, बहुत सारे एतराज़ भी हो रहे हैं। मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि सिंध में एक पार्टी जो ना 3 दफ़ा ये चौथी दफ़ा जो है इक़्तिदार में आई है, चौथी दफ़ा इक़्तिदार में आने के बाद कौन सा ऐसा काम कर दिया है कराची के अवाम के लिए, सिंध के अवाम के लिए कि जो हम उनके नारे लगाएं, उनकी बात हम सुने जो ना। अब अगर वज़ीर-ए-आला पंजाब ने 14 रुपये अपनी आवाम को रिलीफ दिया है 500 यूनिट तक, ये बहुत बड़ा एक कारनामा है। अपने बजट से कटौती की है उन्होंने, अपने बजट की कटौती करके एक आवाम को रिलीफ दिया। जो आवाम का पैसा था आवाम को वापस कर दिया, आवाम का पैसा था आवाम को वापस कर दिया। एक जगह खर्च नहीं किया, दूसरी जगह आवाम को वापस कर दिया।
اس میں مجھے بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ ہو یا وزیر اعلیٰ کے پی ہو یا ہماری ایم کیو والے بھائی ہوں یا کوئی بھی نہیں، کیا تکلیف کیا ہے انہیں؟ اب لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جی کیونکہ جی نواز شریف صاحب پاکستان کے جی لیڈر ہیں، انہوں نے ایسا کیوں کیا پریس کانفرنس؟ او بھائی میرے، ان کا جو وزیر اعظم اس ٹائم ہے شہباز شریف صاحب ہیں، وزیر اعظم نواز شریف نہیں ہیں، ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب ہے۔ انہوں نے، اب آپ کو کیا پتا کہ جب عوام پریشان ہوتی ہے تو نواز شریف بھی پریشان ہوتے ہیں۔ انہوں نے ایک بڑے صوبے کو جو ریلیف دیا ہے اور وہ دوسرے صوبوں کو بھی ریلیف دینے جا رہے ہیں، لیکن وہ کیونکہ صوبائی حکومت ہی، صوبائی حکومت نے ریلیف دیا ہے، اس میں مرکز کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کوئی بھی، نہ نواز شریف کا تعلق ہے کوئی۔ اب آپ اگر کوئی، آپ جو تنقید کرنے کے بجائے آپ بھی اپنی عوام کو دے دیں ریلیف۔ آپ دیکھیں یہاں یا تو کراچی میں یا سندھ میں کوئی بڑے بڑے پروجیکٹ چل رہے ہوں، بہت بڑے پروجیکٹ چل رہے ہوں جو کٹوتی، بھائی یہاں تو پروجیکٹ کا نام ہی نہیں ہے۔ یہاں تو دیکھیں نا، آپ کے اسکولوں کے اندر نہ گدھے بندھے ہوئے، آپ کے اسکولوں کا پورا بجٹ آ رہا ہے، اسپتال میں آپ کے ہیرونچی بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا آپ نے جناب ٹینک چوک ملیر کینٹ سے لے کر اور پورا یونیورسٹی روڈ کو بند کر دیا ہے، اچھے بھلے بڑے روڈ کو، آج تک وہ پروجیکٹ آپ 3 سال سے اوپر ہو گئے مکمل نہیں کر سکے یار، کون سی ایسے؟ اچھا پھر یہ کہتے ہیں، کل بلاول بھٹو صاحب کا ایک میں چل رہا تھا ٹریکر، تو میں مجھے بڑی ہنسی آئی اس کے اوپر نا کہ جی میں اپنا وزیر صحت کو بھیج دیتا ہوں پنجاب میں اسپتال سے ہی کرنا ہے۔ او بھائی بلاول بھٹو صاحب، او بھائی بلاول بھٹو صاحب، آپ کے اسپتالوں کے اندر گدھے بندھے میں، آپ کے جناح اسپتال میں کس نے کہہ دیا؟ نہیں، جناح اسپتال میں کس نے آپ کو کہہ دیا؟ آپ کو کس نے کہہ دیا سول اسپتال میں بہت اچھے علاج ہو رہے ہیں؟ کس نے کہہ دیا آپ کو؟ او بھائی ادیب رضوی صاحب کو آپ خراج تحسین پیش کریں جنہوں نے یہ ہیلتھ کا سسٹم کو صحیح کیا ہے۔ آپ نے ایک ایسی بات کر دی ہے کہ لوگوں کل سے آپ کے اوپر ہنسی آ رہی ہے۔ پنجاب میں تو جو سسٹم ہے ہیلتھ کا، جو سسٹم ہیلتھ کا ایجوکیشن کا سسٹم ہے، وہ آپ اسے تصور نہیں کر سکتے، آپ اس کے برابر کا آپ تصور نہیں کر سکتے، اس کے پاؤں کے برابر آپ یہ سسٹم رائج نہیں کر سکتے یہاں۔ آپ یہ کون سی بات کر رہے ہیں جو نا، یہ مہربانی کریں اس قسم کے لطیفے سنانا بند کر دیں اور اپنی بختر بند گاڑیوں سے باہر نکلو جو ہے نا، اور لوگوں کو ریلیف دیں۔ بہت اچھی اخلاق صاحب نے بات کی ہے کہ ایسے شگوفوں سے کچھ نہیں ہوتا، عمل کرنے سے سب کچھ ہوتا ہے۔ تو ناظرین، آج کا انٹرویو اختتام پر کرتے ہیں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ آپ کا میزبان محمد ایاز۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں 3 اسٹار نیوز HD۔ اسٹے ٹیون ود اس۔ مزید خبریں اور اپڈیٹس جاننے کے لیے وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں 3 اسٹار نیوز HD۔